बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पीडीएम जलसा करने जा रही है लाहौर में। लाहौर का मीनार पाकिस्तान फैसला करेगा कि पीडीएम ने जो दावे किए थे वो पूरे हो गए। क्या पीडीएम लाहौर के उस बड़े ग्राउंड को फिल कर लेगी, उसके साथ की शाहराएं उनको फिल कर लेगी या नहीं कर सकेगी? ये 13 दिसंबर को इसका फैसला भी हो जाएगा, क्योंकि इस बार ये कहा जा रहा है कि मुल्तान के बरक्स लाहौर में वो पाबंदियां नहीं लगाई गई। जिस तरह मुल्तान के चौक घंटा घर को किला कोहन कासिम बाग जाने वाले रास्ते को बंद कर दिया गया था, इसी से कहा जा रहा है कि शायद लाहौर में वो पाबंदियां उस तरीके से नहीं हैं या निस्बतन कम हैं। लेकिन पीडीएम और बिलखसूस का लाहौर जो मुस्लिम लीग नून का गढ़ गिना जाता है, वहाँ क्या सूरत हाल होगी, वहाँ कितने लोग कल वहाँ निकलेंगे? आम कारकुन बड़ी पार्टीज़ का बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम, इनका कारकुन कल किस तरीके से सामने आएगा? आम कारकुन ने तैयारियाँ कितनी ज़्यादा कर रखी हैं? आम कारकुन कल कितना ज़्यादा फाल दिखाई देगा? क्योंकि ये जलसा इसको खासी अहमियत भी दी जा रही है। बिलखसूस पीडीएम की बड़ी जमातों की तरफ से इसको बहुत ज़्यादा अहमियत भी दी जा रही है। कल क्या होने वाला है, कल ये जमातें क्या करेंगी और इन जमातों की हिकमत अमली क्या है? मेरे साथ तीनों जमातों की अहम शख्सियात आज यहाँ मौजूद हैं। लाहौर से मेरे साथ मौजूद होंगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लाहौर की खवातीन विंग की जनरल सेक्रेटरी मोहतरमा साजिदा वसीम मलिक साहिबा होंगी। मुल्तान से मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सदर आबदा बुखारी साहिबा होंगी। जमीयत उलमा इस्लाम की मरकज़ी जनरल कौंसिल के मेंबर जनाब शहबाज गुज्जर एडवोकेट साहब मेरे साथ मौजूद होंगे। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं शहबाज गुज्जर साहब की तरफ आता हूँ। शहबाज गुज्जर साहब, आम कारकुन ने इस बार क्या तैयारी कर रखी है लाहौर जलसे के हवाले से? शुक्रिया जनाब आपका। इसमें गुजारिश ये है कि आपने ये फरमाया कि पाबंदियां जो मुल्तान में थी लाहौर में वो नहीं है, तो गुजारिश ये है कि पाबंदियां हैं, पाबंदियों की जो नोयत है वो मुख्तलिफ है। मुल्तान में जो है जलसागाह को सील कर दिया गया था, ये सारी पाबंदियां जलसागाह के इर्द गिर्द और इसके मुजाफाती तौर पर भी पाबंदियां थी। अब जो है लाहौर में ठीक है, मीनार पाकिस्तान पर स्टेज तैयार हो रहा है और वहां पर कसीर तादाद में तीनों जमातों के कारकुन, पीडीएम के जमातों के कारकुन वहां मौजूद हैं। तो लेकिन इसके बाहर जो है वो पाबंदियां हैं और ट्रांसपोर्टरों को धमकाया जा रहा है। ड्राइवर वो कहते हैं कि हम पर पर्चे बनने हैं, इसलिए हम जो है आप लोगों के साथ नहीं जा सकते। तो इस तरीके से जो है पाबंदियां भी हैं, लेकिन पीडीएम के कारकुन जो है वो बड़ी तादाद में लाहौर में जो है अपनी हिकमत अमली के तहत शहबाज गुज्जर साहब और मजीद कल पहुंचेंगे। शहबाज गुज्जर साहब, गिरफ्तारियां की जा रही हैं जी? गिरफ्तारियां जारी हैं पीडीएम के कारकुनों की? पीडीएम के कारकुनों को डराया जा रहा है, ट्रांसपोर्टरों को कहा जा रहा है कि इनको लेकर नहीं जाना आपने, ट्रांसपोर्टर जा नहीं रहे साथ। अब जो है वो कैरी डब्बे हैं, गाड़ियां हैं और ट्रेन है, इस इंजस्ट्राई किसी किस्म के जो है सफरी तौर पर कारकुन वहां जा रहे हैं। कल भी कुछ पहुंचे हैं, आज भी पहुंच गए हैं। हमारे जंग से जो है काफी कारकुन वहां जमीयत उलमा इस्लाम के दीगर जमातों में पहुंच चुके हैं। बाकी जो है अपनी हिकमत अमली के साथ जा रहे हैं। शहबाज गुज्जर साहब, कौन डरा रहा है, कौन धमका रहा है? ये जाहिर है हुकूमती हथकंडे हैं सारे। आप ट्रांसपोर्टर को किसने रोका है? हुकूमत ने रोका है। आबदा बुखारी साहिबा, आपकी तरफ आता हूँ। आबदा बुखारी साहिबा, मुल्तान में भी क्या यही सूरत हाल है? मुल्तान में भी ट्रांसपोर्टर्स को रोका जा रहा है? जी बिल्कुल अमजद साहब, सबसे पहले तो मैं आपके बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने इस प्रोग्राम में बुलाया। उसके साथ साथ जैसे कि अभी भाई बता रहे थे कि ट्रांसपोर्टर्स को और उसके साथ साथ जो हमारे फ्लैक्स के जो पैराफ्लैक्स बनाने वाले हैं उनको, सारे लोगों को बहुत ज्यादा थ्रेट किया जा रहा है कि जो भी कॉपरेट करेगा पीडीएम के लोगों के साथ तो उनके खिलाफ हम लोग पर्चे जो है वो काट देगी गवर्नमेंट। तो पहले भी आपने देखा कि जो मुल्तान का जलसा हुआ उसमें तो खैर बहुत ज्यादा रुकावटें थी, लेकिन आपने देखा कि अवाम का जो जम्मे गफीर था वो रुका नहीं और अवाम ने उसमें भरपूर शिरकत की है। आबदा बुखारी साहिबा, जो कल लाहौर का जलसा होने वाला है वो भी इंशाल्लाह भरपूर होने जा रहा है
اور اس کے لیے بھی عوام بالکل ہر طریقے سے تیار ہے، چاہے جو بھی پابندیاں ہو تو عوام ہر حالت میں پہنچے گی۔ آبدہ بخاری صاحبہ، عام کارکن کس حد تک اس بار تیار ہے؟ عام کارکن، کیونکہ عام کارکن کا کردار ہمیشہ سے بہت زیادہ اہم رہا ہے۔ دیکھیں جی، لوگ تو وہاں دھڑا دھڑ پہنچنا شروع ہو گئے۔ ابھی بھی اگر آپ مینار پاکستان جائیں گے تو وہ ہزاروں لوگوں سے بھرا ہوا ہے۔ اسی طرح جو ملتان کا جلسہ تھا اور جب ہم قاسم باغ کو دیکھتے تھے تو وہ 3-4 دن پہلے سے وہاں لوگ آ کے اور جمع ہونا شروع ہو گئے تھے اور وہاں سما بن گیا تھا۔ اسی طرح اگر آپ مینار پاکستان میں چلے جائیں تو وہاں لوگوں کا ہزاروں کی تعداد میں ابھی سے موجود ہے۔ تو آپ یہ ان سے اندازہ لگا لیں کہ وہاں کل کیا حالات ہوں گے۔ آبدہ بخاری صاحبہ، آپ جنوبی پنجاب جو پیپلز پارٹی کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، اس کے مرکز ملتان کی آپ سربراہ ہیں۔ جنوبی پنجاب سے اس بار کتنے بڑی تعداد کے اندر کارکن لاہور جا رہے ہیں؟ بہت زیادہ جی، یہاں سے بہت زیادہ تعداد میں، اور بہت ہی لوگ جو انرجیٹک ہیں بہت زیادہ، کیونکہ جو ملتان کا جلسہ ہوا انہوں نے لوگوں کو بہت انرجیٹک کیا ہے اور ابھی لوگ جو ہیں وہ دھڑا دھڑ یہاں سے جا رہے ہیں، بلکہ کثیر تعداد میں لوگ وہاں پہنچ چکے ہیں۔ کچھ ہی لوگ رہ گئے ہیں جو وہاں صبح تک پہنچیں گے یا جلسے کے ٹائم تک پہنچیں گے، لیکن کثیر تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں سے ساجدہ وسیم ملک صاحبہ، لاہور میں کیا صورتحال آپ دیکھ رہی ہیں؟ جس طرح ملتان میں پی ڈی ایم کے جلسے کو مشکلات درپیش تھیں، آپ لوگوں کو لاہور میں اتنی درپیش ہیں یا صورتحال کسی حد تک وہاں نارمل ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی امجد صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کے بعد ایک جلسہ ہمارا جو دیکھا ہے عمران خان نے، اس کی سلیکشن کی ٹانگیں کانپ رہی ہے۔ یہاں بھی وہی پوزیشن ہے کہ یہاں میں 125 یوسی میں ابھی بیٹھی ہوئی ہوں، میرے سامنے ایک ٹینٹ والے کو اٹھا کر لے گئے، کرسیاں وہ دینے والا تھا ہمیں اور اس کا ٹینٹ والے کو اٹھا کر لے گئے، وہ گرفتار کر کے لے گئے اس کو۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی بھی یہ پابندیاں لگا دیں، میں اس وقت اپنی یوسی کے اندر بیٹھی ہوں، خواتین کے ساتھ ان کا دیکھو کرو اتنا ہے کہ چاند رات کا سما ان کے لوگوں میں ہے، اتنی خوشی پائی جا رہی کہ ہم نے اس جلسے کو کامیاب کرنا ہے۔ انشاءاللہ صبح جتنی بھی پابندیاں ہوں گی، جتنی بھی لگا دے گا، جو بھی کر لے گا، سب زنجیریں سب پابندیاں توڑ کر ہم سب جو لوگ ہیں یہاں سے پہنچے گے وہاں پر انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ مینار پاکستان ہی نہیں، مینار پاکستان کی ارد گرد کی جگہ بھی آپ دیکھ لیں گے کہ سب جو ہے ایسا سما ہوگا کہ آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہوگا۔ ساجدہ وسیم ملک صاحبہ، یہ کیا توقع کر رہی ہے کہ خواتین کی کتنی بڑی تعداد اس بار لاہور کے اس جلسے میں آ رہی ہے؟ الحمدللہ، کیونکہ ہماری لیڈر خواتین جو ہے مریم نواز ہے اور اس کے لیے لاہور کی تمام شعبے خواتین کی جو ہماری لیڈر ہے شاستہ ملک، ان کے ساتھ ان کی قیادت میں پورا لاہور کی خواتین نکل رہی ہیں۔ اور انشاءاللہ آپ کو دیکھیں گے کہ یہ خواتین جو ہے مریم صاحبہ کے ساتھ کندھے سے کندھا لگا کر کھڑی رہیں گی جب تک ہمارے لیڈروں کو پاکستان مسلم لیگ نون میں ان کی بادشاہت نہیں ہو جاتی۔ شہباز گجر صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب ملتان میں یہ اشارہ دے چکے ہیں کہ وہ پہلے سے بھی لانگ مارچ شروع کر سکتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ یہ لانگ مارچ لاہور جلسے سے بھی شروع ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، گزارش یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اس میں لانگ مارچ، منی لانگ مارچ، یہ ساری جو چیزیں ہیں اس کا ہمارے احتجاج کا حصہ ہے۔ یہ جو ہے یہ پابندیاں جو ہیں ان کو انشاءاللہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر توڑ کر لاہور ہم پہنچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور لوگ پہنچ رہے ہیں دھڑا دھڑ۔ شہباز گجر صاحب ایک اور بڑی بات کہی جاتی ہے، شہباز گجر صاحب ایک بڑی بات کہی جاتی ہے کہ پی ڈی ایم کے تمام جو عہدے داران ہیں، ان کی جماعتوں کے سربراہان ہیں، وہ تو ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، لیکن کارکنوں میں لیک آف کوارڈینیشن ہے، باہمی روابط ان کے نہیں ہیں۔ کیا یہ درست ہے کہ باہمی روابط کی کمی ہے اب بھی مختلف پارٹیز کے کارکنوں میں؟ دیکھیں جی، پی ڈی ایم کے کارکن جو ہے ایک دوسرے کے بہت قریب آ چکے ہیں۔ باقی ہے کہ ہر ادارے میں اور ہر جگہ پر ہر انسان میں اصلاح کی گنجائش تو ہر وقت موجود ہوتی ہے۔ تو پی ڈی ایم کے کارکن جو ہے وہ جو 26 نکاتی اعلامیہ ہے، میثاق جو ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کے دوران، اس میں تمام اکٹھے ہیں، وہاں شیر و شکر ہو رہے ہیں اس ملک میں حقیقی جمہوریت کے قیام کے لیے، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے انشاءاللہ۔ آبدہ بخاری صاحبہ، کارکنوں میں کہیں آپ کو ایسا لگتا ہے کہ باہمی روابط کی کمی ہے؟ یہ جس طریقے سے پی ڈی ایم کے عام کارکن کو ایک دوسرے کے نزدیک ہونا چاہیے تھا، اس طریقے سے نزدیک ہیں یا کچھ فاصلے جو ہیں وہ برقرار ہیں ایک جگہ ہوتے ہوئے بھی؟ نہ امجد صاحب، ایسا تو بالکل کہیں بھی دیکھنے میں نہیں آیا۔ ہمارا یہاں جو ملتان کا جلسہ ہوا اور جس طرح پی ڈی ایم کے لوگوں نے آپس میں
जितने कारकुनान और ओहदेदारान ने मिलकर ही तकरीबन सारे जो पहले हमारी कोऑर्डिनेट मीटिंग और कन्वेंशन में रहे न्यूज़ सबने मिलकर किए और बहुत अच्छे तरीके से किए हैं और सब कुछ हम लोगों ने मिलजुल के किया। हमें कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि हम लोगों के आपस में कोई रवाबित जो है वो सही ना हो। तो ये तो बिल्कुल आपको किसी ने मिस गाइड किया है कि हमारे आपस में मरासिम सही नहीं है। जब हमारी लीडरशिप एक हो चुकी है तो जाहिर सी बात है जो हम कारकुनान और ओहदेदारान होते हैं वो तो अपने लीडरशिप को फॉलो कर रहे होते हैं ना। तो हमने अपनी लीडरशिप को फॉलो किया है और जैसे वो हमें अहकाम दे रहे हैं तो हम वैसे ही कर रहे हैं। कोई भी ऐसा हम स्टेप नहीं उठाएंगे जो हमारी लीडरशिप जिसकी इजाजत नहीं देगी। हमारी लीडरशिप जब एक है तो इंशाल्लाह हम सब भी नीचे एक ही हैं। साजिदा वसीम मलिक साहिबा, आप लाहौर में इस वक्त क्या सूरत हाल आप वहाँ देख रही हैं कि कल का जो जलसा है कहीं कोई ऐसा भी हो सकता है कि इंतज़ामिया में कारकुनान में कहीं तसादुम की फ़िज़ा भी पैदा हो सकती है? जी बिल्कुल, मैं अभी आई हूँ मीनार पाकिस्तान से, अभी मैं विजिट करके आई हूँ। आप देखिए कि वहाँ पर बिल्कुल सब जो जितनी भी जमातें हमारी इकट्ठी हुई हैं सबके कारकुनान इकट्ठे हुए हैं और इतने ढोल धमाके और भंगड़े डाल रहे हैं, इतने खुश हैं कि आपको बता नहीं सकता। आप खुद भी देख सकते हैं कि माशाल्लाह के कितने कारकुनान में जोश व खरोश पाया जा रहा है और इस जलसे का कितनी शिद्दत के साथ इंतजार है उनको। बहुत शुक्रिया शहबाज गुज्जर साहब। बिल्कुल भी ऐसी कोई बात नहीं कारकुनान में कि जमात का जो ऐसी कोई बात नहीं है। बहुत शुक्रिया शहबाज गुज्जर साहब, जमीयत उलमा इस्लाम की मरकज़ी जनरल कौंसिल के मेंबर आबदा बुखारी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्तान की सरबरा, उसके अलावा साजिदा वसीम मलिक साहिबा, मुस्लिम लीग नून ख़वातीन विंग लाहौर की जनरल सेक्रेटरी। आपने हमें वक्त दिया, गुफ्तगू सुनी हमारे मेहमानों की। उनका ये कहना था कि जहां लीडरशिप PDM की एक जगह पे इकट्ठी होके मुत्तफिक होके बैठी है, इसी तरीके से आम कारकुन PDM में शामिल मुख्तलिफ जमातों का वो भी यकजा हो चुका है और वो इकट्ठा हो चुका है, वो एक दूसरे के करीब आ चुका है। और लाहौर में होने वाला जलसा बहुत ही मुनफरद होगा, क्योंकि लाहौर में होने वाले जलसे से जहां एक तरफ तवक्कुआत वाबस्ता की जा रही थी, वहीं PDM की क़यादत को भी ये यकीन है कि जलसा बिल्कुल ही मुख्तलिफ होगा, इंतहाई कल अहमियत का हामिल जलसा होगा। ये जलसा कैसा होगा ये 13 दिसंबर को ही पता चलेगा, लेकिन फ़िलहाल हमें अपने प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।